अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान ने आज सबको नंगा कर दिया है। ईंट से ईंट बजाई है उन्होंने आज काजी फाइज ईसा साहब की भी और इस कमीशन की भी। एक और दरखास्त इस कमीशन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के अंदर गई है और आज ही जो पंजाब की निगरान हुकूमत है उसको फारिग करने की भी जो कार्रवाई है अब वो शुरू हो रही है। लेकिन पहले बात करते हैं जो इमरान खान साहब ने आज इस ऑडियो लीक कमीशन के ऊपर अपना एक मौक़िफ़ दिया, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक दरखास्त दायर की, उसमें उन्होंने मुश्किल में डाल दिया है काजी फाइज ईसा साहब को। उस दरखास्त के मुताबिक एक तो जो सुप्रीम कोर्ट जो है उसकी जो चीफ जस्टिस हैं सिर्फ वही कोई कमीशन बना सकते हैं और कोई भी सुप्रीम कोर्ट का जो जज है वो उनकी मर्जी के बगैर उस कमीशन का हिस्सा नहीं बन सकता। फिर इस दरखास्त में ये भी कहा है कि किसी भी जज का अगर ट्रायल करना मतलूब होता है तो इसके लिए सबसे एक मोतबर और मुस्तनद जो फोरम है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फोरम है। लिहाजा ये कमीशन इसलिए गैर कानूनी है कि यहाँ जो जजेस के ऊपर तहकीकात करनी है और तहकीकात भी लोअर जुडिशरी के जजेस ने करनी है तो ये मुमकिन नहीं है। या फिर इसमें ये बात भी की गई है कि आप जो हुकूमत ने ये एक कमीशन बनाया है ये सरासर बदनीति के ऊपर मबनी है, इसमें उनका कोई फेयर ट्रायल करने का कोई इरादा नहीं है और वो सिर्फ और सिर्फ बुग़्ज़ अपना निकाल रहे हैं। और सबसे अहम सवाल जो उठाया गया इसमें वो ये है कि हुकूमत बताए इसके TORs में ये बात क्यों शामिल नहीं की गई कि फोन टेप कौन करता है और फोन किसकी ईमा के ऊपर टेप किए जाते हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट खुद अपने 1998 के फैसले के अंदर ये चीज बता चुकी है कि फोन टेपिंग करना जुर्म है और फोन टेप किया हुआ कोई भी मटेरियल किसी भी अदालत के अंदर एडमिसिबल नहीं है, उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, वो बतौर सबूत पेश नहीं किया जा सकता। फिर वो ये कह रहे हैं कि ये जो TORs हैं ये बहुत नाकिस हैं और जुडिशल काउंसिल जो है जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले बहुत सारे कमीशन बनाए, जुडिशल कमीशन, जैसे मेमो गेट का कमीशन था, जैसे धानली के ऊपर कमीशन बना था, जैसे खुद नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट की थी कि एक कमीशन वो बनाए, तो इसलिए अब इस तरह का कोई कमीशन नहीं बन सकता, ना ये ऑपरेट कर सकता है। तो लिहाजा ये जजेस को तकसीम करने की एक साजिश है और इसका नोटिफिकेशन मुअत्तल किया जाए। अब इसके साथ साथ सिर्फ यही नहीं है, इसके साथ कुछ यूं है कि एक और दरखास्त जो दायर हुई है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। उसमें यह कहा गया है कि इस दरखास्त में जो हुकूमत पाकिस्तान के साथ साथ जॉइंट सेक्रेटरी काबीना डिवीजन को भी फरीक बनाया गया है। इसमें उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये जो नोटिफिकेशन है ये सरासर गैर आइनी और गैर कानूनी है और सुप्रीम कोर्ट इसको मुअत्तल करे। और उन्होंने जो बुनियाद बनाई है वो बड़ी ही जबरदस्त है कि 2 हाई कोर्ट्स का काम इस कमीशन की वजह से मुतासर हो रहा है। 2 हाई कोर्ट्स, लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और बलूचिस्तान हाई कोर्ट, और वो ये कह रहे हैं कि इस उनकी इन जजेस की, इन चीफ्स की गैर मौजूदगी में उसका काम बहुत मुतासर होगा, अदालती काम को नुकसान पहुंचेगा और फिर इंक्वायरी मुकम्मल होने के बावजूद भी कोई कारआमद मकसद पूरा नहीं होगा, क्योंकि माजी में कई इंक्वायरीज पर अमल दरामद होना अभी बाकी है। इंक्वायरी कमीशन की तश्कील से अदलिया को कमजोर और जजेस को तकसीम करने की एक कोशिश की जा रही है और इंक्वायरी जो कमीशन है इसका नोटिफिकेशन अवामी मकासद के लिए नहीं बल्कि ज़ाती मकासद के लिए जमा किया गया है, ये जारी किया गया है। ये सबसे अहम नुक्ता है इसका कि अभी तक हुकूमत ने जो बदनीति की, अपने आप को काजी फाइज ईसा साहब को और उमर अता बंदयाल साहब को लड़ाने की जो कोशिश की, और इसमें इन पॉइंट्स के बाद मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी मुश्किल है काजी फाइज ईसा साहब के लिए भी, चूंकि सवालात इतने ज्यादा उठना शुरू हो गए कि वो किस तरह से इस कमीशन की जो सरबराही है वो उसको जारी रखेंगे। अब यहीं पे जैसे मैंने कहा कि आज बिल्ली जो है वो थैले से बाहर आई है, ये आज बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है। एक तो पहले जरा बात कर लेते हैं कि आज तहरीक इंसाफ ने एक और एप्लीकेशन भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जमा की, जिसमें असद उमर साहब की तरफ से जो बैरिस्टर गौहर हैं उन्होंने जो है वो एक दरखास्त जमा की और उन्होंने ये कहा कि किसी सूरत भी आर्टिकल जो 245 है उसकी बुनियाद के ऊपर मुल्क के अंदर फौज तलब नहीं की जा सकती, और खास तौर पे फिर फौजी अदालतों का भी उसके अंदर नुक्ता उठाया गया है। ये भी मेरे ख्याल में एक बहुत ही जबरदस्त एप्लीकेशन होने वाली है और इसके ऊपर भी बड़ा जबरदस्त बेंच बनेगा कि किस कानून के तहत फौज को तलब किया गया मुल्क के अंदर और क्या वाकई हालात इस तरह के हैं। नाज़रीन, कुछ टेक्निकल इशू हो गया। अब मैं आपको बताऊं कि जो एक बहुत बड़ी चोरी पकड़ी गई है वो चोरी क्या है। चोरी ये है कि हुकूमत ने आज निगरान हुकूमत के साथ मिलकर एक एप्लीकेशन फाइल की है। बज़ाहिर तो दोनों का मतन अलग अलग है। निगरान हुकूमत ने पंजाब के अंदर, चूंकि अब कल केस है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और उसके ऊपर जो पंजाब हुकूमत ने एक दरखास्त दायर की है
اس کے میں آپ کے سامنے کچھ پوائنٹس رکھتا ہوں، اور اس کے بعد پھر جو وفاق نے آج ایک نظر ثانی کے لیے ایک اپیل فائل کر دی ہے اس کے پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ نگران حکومت یہ کہتی ہے، پریکٹیکلی لاہور کے اندر آج اپلیکیشن جمع ہو گئی ہے، ویسے نگران حکومت کی خاتمے کے لیے نوٹسز بھی جاری ہو گئے اور درخواست بھی قابل سماعت قرار دی جا چکی ہے کہ یہ نگران حکومت کس قانون کے تحت عمل کر رہی ہے، اور عین ممکن ہے کہ لاہور ہائی کورٹ اس نگران حکومت کو اڑا دے، چونکہ کوئی قانونی جواز ان کے پاس موجود نہیں ہے۔ 14 مئی کے بعد جو فیصلہ تھا الیکشن کمیشن جو الیکشن کروانے کا سپریم کورٹ کا، وہ ابھی تک انفیلڈ ہے، اور نگران حکومت کی توسیع بھی ابھی تک سپریم کورٹ کے کسی فیصلے سے نہیں ہوئی، لہٰذا عین ممکن ہے کہ لاہور ہائی کورٹ اس نگران حکومت کو فارغ کر دے۔ لیکن اس حکومت نے ایک جو موقف اختیار کیا ہے الیکشن کمیشن کے اوپر، کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کا اختیار نہیں ہے، الیکشن کمیشن کا اختیار ہے کہ وہ پنجاب کے اندر الیکشن کی تاریخ دے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ چیف سیکرٹری پنجاب نے جو موقف اختیار کیا، اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار الیکشن کمیشن کو ہے، سپریم کورٹ کو نہیں ہے، حالانکہ یہ ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے وہ اس طرح کی بات کر سکیں، لیکن اس کے پیچھے ظاہر ہے طاقت ہے۔ اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ 14 مئی الیکشن کی تاریخ دے کر اختیارات کی آئینی تقسیم کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ یہ کون بات کر رہا ہے؟ یہ نگران حکومت بات کر رہی ہے، وہ نگران حکومت جس کا کام ہی الیکشنز کا قیام ہے، جو عمل میں ہی الیکشن کے لیے آئی ہے، اور اس وقت آئی ہے جب اسمبلیاں تحلیل ہوئی تھی۔ اچھا، پھر وہ سپریم کورٹ کو جو آنکھیں دکھا رہی ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ آرٹیکل 218 کے تحت صاف شفاف الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، اور جو سپریم کورٹ نے کیا وہ غیر آئینی کام کیا ہے، الیکشن پروگرام میں تبدیلی کا اختیار بھی الیکشن کمیشن کا ہے۔ اور اب یہاں سے جو ہے نا وہ ان کی بہت بڑی منافقت کھل کے سامنے آ رہی ہے۔ یہ بات کر رہے ہیں جی کہ 9 مئی کے بعد حالات تبدیل ہو گئے۔ اب بات سمجھ رہے ہیں؟ 9 مئی کب ہوا؟ ابھی کل پرسوں کی بات ہے، اور الیکشن کب ہونے تھے؟ 14 تاریخ کو ہونے تھے۔ یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کے بعد حالات تبدیل ہو گئے، اس سے پہلے ہی ان کی نیت نہیں تھی، پیسے اس سے پہلے انہوں نے نہیں دیے، سیکیورٹی نہیں دی، اور اب لگتا ہی ہے کہ جو حالات خراب ہوئے وہ اس کا یہ فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد سیکیورٹی کے حالات صوبے میں بہت خراب ہو گئے، اور عمران خان کی گرفتاری کے بعد بھی جو ہے وہ ملٹری املاک کو بہت نقصان پہنچا ہوا ہے، اور پولیس کی گاڑیوں کو جلایا ہوا ہے، انہوں نے اپنا رونا شروع کر دیا۔ اور اب جب یہ اپلیکیشن ٹائم باٹ ہو چکی ہوئی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ ٹائم گزر چکا ہوا ہے، 1 ماہ سے اوپر ٹائم گزر جاتا ہے، تو اب وفاقی حکومت بھی جو ہے وہ ایک سپریم کورٹ کے اندر نظر ثانی کی ایک درخواست دائر کرتی ہے کہ آپ اپنے فیصلے کو ریویو کریں، کہ آپ نے جو فیصلہ دیا ہے، چونکہ اس فیصلے سے ایک بیلنس جو ہے وہ آؤٹ ہو جائے گا، پاکستان کی جو انتخابی سکیم ہے وہ آؤٹ ہو جائے گی، چونکہ اگر پنجاب کے اندر پہلے الیکشنز ہو جاتے ہیں تو اس صورت میں پھر جو قومی اسمبلی کے الیکشنز ہوں گے اور باقی صوبوں کے اندر جو الیکشنز ہوں گے وہ اس سے افیکٹ ہوں گے۔ تو یہ ایک منافقت ان کی کھل کے سامنے آئی ہے، اور یہ وہ باتیں جو انہوں نے موقف اختیار کیا، اس میں یہ کہتے ہیں کہ پنجاب میں جیت سے یہ تعین ہوتا ہے کہ مرکز میں حکومت کون کرے گا، لہٰذا آپ نے جو ایک الیکشن کی تاریخ دی ہے پنجاب کے اندر وہ غیر قانونی ہے، اور پنجاب کے الیکشن کے بعد پاکستان کی جو الیکشن سکیم ہے وہ افیکٹ ہو جاتی ہے اس سے، تو آپ مہربانی کریں اس کے اوپر نظر ثانی کریں۔ اب یہ منافقت آپ چیک کریں کہ ایک طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے، سپریم کورٹ کے اندر آ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیسے نہیں دے رہے اور ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، اور سیکیورٹی کا کہہ رہے ہیں جی سیکیورٹی نہیں ہے، اور جب ٹائم گزر گیا اور آج آ کر یہ بات کہہ رہے ہیں جی کہ اس سے جو اسکیم ہے وہ افیکٹ ہوگی، اور پہلے کہتے تھے کہ آپ اسمبلیاں توڑیں اور ہم الیکشن کروا دیتے ہیں۔ بہرحال یہ ایکسپوز ہوئے ہیں بہت بری طرح سے، اور نگران حکومت بہت بری طرح سے ایکسپوز ہوئی ہے، اور الٹیمیٹلی اب جو امتحان ہے وہ عمر عطا بنیال صاحب کا کہ وہ ان کو کیسے کام کرنے دیتے ہیں آگے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔